शादी के बाद ससुर को फालिज की बीमारी हो गई तो सास ने मेरी जिम्मेदारी ससुर की देखभाल पर लगा दी। मेरे ससुर की इतनी उम्र नहीं थी जितना मैं समझती थी। वो अभी काफ़ी जवान थे। मैं रोज़ जैतून के तेल से ससुर की टांगों की मालिश करती तो मुझे अजीब सा महसूस होता। एक रात मैंने मालिश करने में मसरूफ़ थी कि मेरी आंखें नींद से बंद होने लगीं। तो अचानक मेरा हाथ ससुर की खास जगह पर जा लगा। तो मैं चौंक गई, क्या इस में उम्र में भी इतना सख्त। खैर मैंने इस ख़्याल से अपना ज़हन छटका दिया और वापस आकर अपने कमरे में सो गई। लेकिन मुझे नींद कहाँ आ रही थी। पूरी रात मैं इस सोच में थी कि अगर एक बार अपने ससुर से नहीं नहीं ऐसा नहीं हो सकता। लेकिन फिर मैंने फ़ैसला कर लिया कि एक बार देखूं तो सही, इसमें हर्ज ही क्या है। कौन सा किसी को पता लगेगा। इस रात मैंने पूरी तैयारी में थी। मैंने तंग कपड़े पहन रखे थे। जब साहब सो गए तो मैं तेल हाथ में बड़े ससुर के कमरे में दाखिल हुई। इनके सामने बैठकर जब मैंने टांगों की मालिश करनी शुरू की, जब हाथ से ससुर किए तो मैं एक बड़े घर की बहू थी। मेरे वालिदैन बचपन में ही इंतकाल कर गए थे और मैं अपने दौर के रिश्तेदारों की यतीमी की ज़िंदगी गुजार रही थी। मेरे रिश्तेदारों के यहाँ एक दिन गई यूं उसे नेक दिल इंसान ने मेरा रिश्ता अपने बेटे के लिए मांग कर मुझे एक आला श्रृंगार में शादी कर दिया। मैं इस घर से ही हूँ और इनकी नज़र मुझ पर पड़ी बहू बन चुकी थी। ज़िंदगी में हर तरफ सुकून ही सुकून आ गया था। लेकिन अचानक ही एक दिन बड़े हादसे में मेरे शोहर का इंतकाल हो गया था। मैंने जवानी में ही बेवा हो गई। मेरे शोहर को सिर्फ दो ही भाई थे और मेरा छोटा देवर ही रह गया था मेरे साथ। इसकी शादी करना चाहती थी क्योंकि मेरे ससुर ने कहा वो अपने यतीम बेटी की शादी किसी और नहीं होने देंगे, बल्कि वो अपने दूसरे बेटे से इसकी शादी करेंगे। मेरी सास इस शादी पर राज़ी नहीं थी, जबकि देवर और ससुर की इस मर्ज़ी में मेरी सास को लगता था कि जो बहू मेरे ससुर पसंद करती है वो यतीम लड़कियां पहले से अपने माँ बाप कर बैठी होती हैं और बाद में शोहर को भी दिखाया जाता है। यानी इनके नखूस पर से इनके शोहरों की मौत हो जाती है। मेरी सास की ये छोटी सोच ने शोहर के मरने के बाद मेरी ज़िंदगी भी अजरान बना दी थी। लेकिन इस घर के सिवा मेरा दूसरा कोई ठिकाना नहीं था। इसलिए मैं चुपचाप मेरी शादी को लेकर घर में झगड़ा चल रहा था। एक रात मेरे ससुर अचानक बीमार हो गए और इनकी तबीयत बहुत ज़्यादा बिगड़ गई। जैसे देखते हुए मेरा देवर फौरन हॉस्पिटल ले गया, जहां डॉक्टर ने बताया कि इन्हें फालिज हो चुका है और अब वो शायद ही ठीक हों। मेरा देवर ससुर को वापस घर ले आया और अम्मा पर खूब बरसा के इस मर्तबा तो ही अपना शोहर खा रही हो। मेरे सास भी शायद सदमे की हालत में थी, इसलिए चुपचाप अपने कमरे में बंद हो गईं और बहुत ही कम किसी से बात करती। ससुर की हालत देखते हुए मेरे देवर ने मुझसे कहा, एक काम वाली रख लेते हैं जो अब्बा का काम करेगी। मैंने भी इस बात पर हामी भर ली क्योंकि जवान बहू अब ससुर के कमरे में ख़ास वक्त तो न रह सकती थी। इसलिए बड़ी उम्र की एक मुलाज़िमा को रखना ही बेहतर था, क्योंकि अब तो मेरी सास भी अपने ही कमरे में बंद रहती थी। कुछ दिन में मुलाज़िमा का बंदोबस्त तो हो गया। मुलाज़िमा रोज़ काम पर आती और कमरे में ही वक्त गुजारती। जब मेरा देवर घर आ जाता तो मैं भी अपने ससुर के पास इसकी मौजूदगी में चली जाती और ससुर के कमरे की जानिब देखती। मेरे लिए ये बात बहुत हैरान कुन थी, लेकिन खामोश तमाशाई बनी हुई सब कुछ देखती रही और कर भी क्या सकती थी। एक दिन अपने इस देवर दौर के रिश्तेदारों के घर गई हुई थी, जिन्हें मुझे बचपन में पाला पोसा था। मुझे घर से कॉल आई। फ़ोन पर मुलाज़िमा की आवाज़ थी, जो काफ़ी डरी सिमी हुई थी, पर इसने मुझे फ़ौरन घर आने का कहा। मैं इसी वक्त से जल्दी जल्दी घर पहुंची तो मुलाज़िमा दरवाज़े में खड़ी थी और इसने मुझसे कहा, मैंने यहाँ काम नहीं करना। इस घर में साया है, मेरा हिसाब किताब कर दें और मैं जाऊं यहाँ से। मैं इसकी बात सुनकर बहुत परेशान हुई। मैंने उसे कहा, तफसील से बताओ क्या हुआ है, लेकिन वो कुछ बताने में इमदाद नहीं हुई।
बल्कि अपने पैसे छोड़कर जा रही थी। अचानक मेरे सास भी वहीं चली आई। उन्होंने पैसे निकाल कर मुलाजिमा को दिए और फारिग हुई। ये देखकर मैं बहुत हैरान हुई तो कमरे में से निकलती नहीं, मगर आज कैसे दरवाजे पर आ गई। लेकिन मैं मज़ीद कुछ कहे चुपचाप घर के अंदर चली गई और अपने ससुर के लिए खाना बनाकर उनके कमरे में ले जाने के लिए टहरी तैयार की तो मेरी सास भी किचन में पहुंच गई। इन्हें किचन में देखकर मैं दिल ही दिल में मज़ीद हैरान हुई। अभी मैं इनके आने का मकसद ही तलाश रही थी कि वो बोल उठी, ये खाना मुझे दे दो, मैं ले जाती हूँ, मैं खिला दूंगी। मैंने बगैर कोई दूसरा अल्फाज कहे बर्तन इन्हें थमा दिए और ख़ुद कमरे में चली आई। शायद आज का दिन ही एक के बाद एक हैरानकुन मंजर दिखाने वाला था। इस दिन के बाद वो ससुर के कमरे में खुद जाने लगी थी। मुझे लगा इन्हें अभी अपने शौहर का एहसास हो चुका है, इसलिए खिदमत कर रही है। मगर अब मेरे ससुर भी पहले से ज़्यादा कमज़ोर हो गए थे और दिन बे दिन इनकी सेहत गिरती जा रही थी। एक दिन मेरे देवर ने अम्मा से कहा वो शादी करना चाहता है ताकि इसकी बहू आए और घर में एक मज़ीद औरत की कमी पूरी हो जाए। मेरी सास बिना कुछ कहे बगैर देवर की शादी पर राज़ी हो गई और दिन रात इसकी शादी की तैयारियों में लगी थी। कम ही अरसे में मेरी सास ने शादी की सब काम दिलचस्पी में मुकम्मल करके अपने बेटे को शादी कर दी और मेरी नई दीवानी शादी करके ससुराल आ गई। मेरी नई दीवानी देरवानी बहुत मसूस और सादा मिजाज थी। वो हर किसी की बात पर सर झुकाती और ज़माने की चालाकियाँ उसे बिल्कुल भी नहीं आती थीं। सास ने नई दुल्हन को आते ही ससुर के कमरे में खिदमत पर लगा दिया और मेरा देवर भी अपनी बीवी को यही तलकीन करता कि वो अपने बीमार ससुर की खिदमत दिल व जान से करे। मेरी देवरानी हर वक्त ससुर के ही कमरे में रहने लगी थी। मेरी सास ने एक मर्तबा फिर से अब कमरे से निकलना बंद कर दिया था और ससुर की सारी जिम्मेदारी मेरी देवरानी पर लगा दी आ गई थी, जैसे वो खुशी सलूबी से निभा रही थी। इन दिनों मेरा देवर ने अपने एक दोस्त को घर ले आया और घर का ऊपर वाला पोर्शन किराए पर दे दिया। मेरे सास ने इस बात पर एतराज़ किया तो मेरे देवर ने कहा घर का खर्चा बढ़ गया है और अब्बा की दवाइयाँ भी मुश्किल बहुत महंगी आ रही हैं, इसलिए हमें इजाफ़ी आमदनी की ज़रूरत है। वैसे भी ये लड़का इसके बचपन का दोस्त है और देखा बिला है। सास ने देवर की जब बात सुनी तो खामोश हो गई और अपने कमरे में चली गई। दूसरे दिन मेरे देवर ने मुझे कमरे में आकर बताया कि इसका ये दोस्त पहली मर्तबा घर से दूर आया है, इसलिए खाना पकाना नहीं जानता। अब से इसका खाना भी हम बना कर देंगे। मैंने अपने देवर की बात पर हामी भर ली। फिर रोज़ाना इसके दोस्त का भी खाना बनाने लगी। जब मैं खाना बना लेती तो वो मेरे देवर से उसे पहुंचा देता। एक दिन बहुत तेज़ बारिश बरस रही थी और मैं अपने कमरे में बैठी थी कि दरवाजे पर दस्तक हुई। घर वाले तो अपने कमरे में आराम कर रहे थे, तो रात के इस पहर कौन हो सकता था। बस मैंने उठ के हिम्मत दिखाते हुए दरवाज़ा खोल दिया तो सामने मेरे देवर का वही दोस्त खड़ा था जो ऊपर वाले हिस्से में रह रहा था। इतनी तेज़ बारिश और ठंड में वो मुकम्मल भीग चुका था और जल्दी जल्दी माजरत करता हुआ अपने कमरे की तरफ चला गया। पीछे खिड़की में इसके साथ दिल में हमदर्दी के जज्बात लिए फ़ौरन किचन की जाने पड़ी और चाय बनाकर इसके लिए जाने लगी। इतनी ठंड में एक इंसान के लिए मेरे दिल में हमदर्दी और एहसास के जज्बात पैदा होना फितरी था। जब चाय लेकर ऊपर वाले पोर्शन में गई तो सामने ही वो अपने गीले कपड़े सुखाने की कोशिश कर रहा था। मुझे आता देखकर एक लम्हे के लिए वो ठंडक ठंडक गया और कदम तो मेरे भी ढमढमा गए, लेकिन मैं पूरे एतमाद से आगे बढ़ी और चाय इसके सामने पेश की। मेरे साथ में चाय देकर उसने इतने शुक्र अमदाद लहजे में कहा। उसी वक्त चाय की सख्त तलब हो रही थी। मैं भी चाय उसे देकर जल्दी से नीचे आ गई, कहीं कोई देख न ले। और फिर इस दिन के बाद मैं इस लड़के के गैर
انفرادی طور پر بہت سوچنے لگی تھی، کیونکہ وہ شکل و صورت میں میرے مرحوم شوہر سے کہیں زیادہ اچھا اور پرکشش تھا۔ میں اب اکثر ہی اس کے لیے کچھ نہ کچھ بنا کر اوپر لے جانے لگی، اور یوں میرے درمیان اجنجت کی دیواریں گر کر بے تکلفی سے بڑھنے لگیں۔ ادھر میری ساس کا وہی رویہ تھا، کمرے میں بند رہنا، جبکہ میری دیورانی سسر کی خدمت میں مقبول رہتی تھی۔ دوسری طرف میرے دیور کے انداز و طور بھی اسے بدلتے جا رہے تھے۔ نہ جانے کیوں وہ اب اپنی بیوی سے نرز رہنے لگا تھا۔ ایک رات جب میں اٹھ کر اپنے دیور کے دوست کو ملنے گئی تو ہم دونوں بیٹھے باتیں کر رہے تھے۔ اچانک میری دیورانی وہیں پر آ گئی۔ اسے یوں دیکھ کر میں اور وہ لڑکا دونوں ہی گھبرا گئے۔ وہ لڑکا فوراً سے پہلے اپنے کمرے میں چلا گیا، میں وہیں رہ گئی۔ میری دیورانی نے افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا، وہ سسر کے میلے کپڑے دھو کر سکھانے آئی تھیں، لیکن یہ سب دیکھ کر اسے افسوس ہوا۔ میں نے آگے بڑھ کر دیورانی کے پیر پکڑ لیے، وہ بہت بات کسی کو نہ بتائیے ورنہ میں کہاں جاؤں گی، اس دنیا میں میرا کوئی نہیں ہے۔ میری دیورانی نے مجھے ایک چانس اور دیا اور وہ چلی گئی۔ اس دن کے بعد سے میں محتاط ہو گئی، لیکن اب بھی اپنے دیور کے دوست سے رابطہ ختم نہیں کیا۔ اب یہ میرے بس میں نہیں تھا۔ میں اسے محبت کرتی تھی اور وہ ہمیشہ ملتے رہنا چاہتی تھی، بلکہ اس نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ وہ مجھ سے شادی کرے گا، مجھے یہاں سے لے جائے گا، بس کچھ دنوں کی بات ہے۔ مگر اب مجھے اپنی دیورانی کی طرف سے ڈر لگا رہتا تھا اور کسی طور پر بھی یقین نہ آتا۔ ایک دن میرا دیور سے باہر رہا تھا، میری دیورانی نے مجھے بلایا اور کہا، آج موسم خراب ہے، میں آ کر دیکھ لوں۔ جب کمرے میں آ گئی تو مجھے وہ واقعی بہت بیمار لگے اور لگتا تھا کہ آج وہ نہیں بچنے والے۔ میری دیورانی نے مزید مجھے کہا وہ اس کو بلا لائے تاکہ وہ آج ان کے پاس رہے۔ میں بہامی بھری اور سسر کے کمرے سے نکل کر ساس کے کمرے کی طرف جانے لگی، لیکن نہ جانے میرے دل میں اس وقت تک کیا خیال آیا کہ میں وہیں سے ہی مڑ کر اپنے کمرے میں چلی گئی اور فوراً کمبل اوڑھ کر سو گئی۔ کچھ ہی دیر بعد میرے دیور کے قدموں کی آواز آئی، یقیناً وہ گھر واپس آ چکا تھا۔ میں اٹھ کر جھانکا تو وہ کمرے میں جا کر کاٹ رہا تھا اور آتا دیکھ کر اس نے اپنی بیوی کے بارے میں پوچھا تو میں نے دل میں سوچا، یہی موقع ہے، لوہا گرم ہے، وار کر دینا چاہیے۔ میں نے اس سے کہا، جانتے ہیں سارا دن وہ نہ جانے اس کی کیا حرکتیں ہیں۔ میرے دیور کے دل میں پہلے بیوی کے بدگمانی پنپ رہی تھی اور میری باتوں نے جلدی تیل کا کام کیا۔ وہ فوراً وہاں سے نکل کر اپنے باپ کے کمرے کی جانب گیا، لیکن اندر نہ جانے آسمان پھوٹ پڑا جب دیور نے یہ دیکھا کہ آپ زمین پر گرا ہوا ہے اور اس کی بیوی اس کے اوپر جھکی ہوئی ہے، اور اس منظر کو میرے دیور نے ذہن نے نہ جانے کیا سمجھ گیا، قبول کیا، اور میری باتوں کا بھی اثر تھا۔ وہ دوڑ کر اپنی بیوی کی طرف بڑھا اور اسے اپنے باپ سے دھکیل دیا۔ میرے دیور نے اپنی بیوی کو مارنا پیٹنا شروع کر دیا۔ میں ایک کونے میں کھڑی یہ سارا منظر دیکھ رہی تھی۔ شور شرابے کی بات سن کر میں بھی وہاں سے چلی آئی اور دیور کو روکنے لگی۔ وہ رکنے والا نہیں تھا۔ اس نے او دیکھا نہ تاؤ دیکھا، اپنی بیوی کو کھڑے کھڑے طلاق دے دی۔ یہ سب اتنا اچانک ہوا، کوئی سمجھ نہیں سکا، لیکن میرے دیور کی بیوی اب بھی رویہ پیش کر رہی تھی اور میری طرف امید بھری نظروں سے دیکھتے ہوئے اس نے کہا، میں انہیں لوگوں کو بتاؤں گی کہ سسر موت کے قریب تھے، اس لیے اس نے مجھے ساس کو بلانے بھیجا، لیکن جب میں واپس نہیں آئی تو وہ سسر کو اٹھانے کی کوشش کرنے لگی، جس نتیجے میں وہ وہیں گر گئے۔ لیکن میں اس لمحے اسے صاف مکر گئی اور اپنے دیور سے کہا، یہ بہت دن سے اس گھناؤنے فعل میں ملوث تھی اور میں ہی چپ چاپ یہ سب دیکھ رہی تھی، کیونکہ میرے سچ بولنے سے کوئی بھی یقین نہیں کرتا۔ میری دیورانی بڑی بڑی نظروں سے میری طرف دیکھنے لگی۔ اس سے طلاق
تو ہو چکی تھی، لیکن اس کے دامن پر لگا یہ بدنامی کا داغ میرے بیچ سچ بولنے سے مٹ سکتا تھا، مگر میں نے ایسا نہیں کیا۔ اس دوران میرے دیور دوڑ کر اپنے باپ کو اٹھانے کی کوشش کی تو پتہ چلا وہ مر چکا ہے۔ شاید میرے سسر نے اپنے بیٹے کی حرکت کا صدمہ دل پر لگا لیا تھا۔ میری دیورانی اس وقت گھر چھوڑ کر ہمیشہ کے لیے چلی گئی اور ساجد صاحب اپنے سسر کی تدفین میں مصروف ہو گئے۔ میری ساس عدت میں بیٹھ چکی تھیں، لیکن میں نے محسوس کیا کہ وہ بہت پرسکون تھی۔ میرے ساس کی عدت مکمل ہونے کے کچھ دن بعد ایک دوست اس نے ملنے آئی۔ میں اپنی ساس کے کمرے کے باہر کی جانب کھڑی ہو گئی، جہاں سے اندر کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ میں نے کھڑکی کا پردہ ذرا سا سر لا لیا، جہاں سے اندر کا منظر صاف نظر آ رہا تھا۔ میری ساس خوش دلی سے باتیں کر رہی تھی۔ لگتا ہی نہیں تھا کہ کچھ مہینے پہلے ہی اس عورت کا شوہر مر چکا ہے۔ کچھ دیر بعد میرے ساس اٹھ کر اپنی الماری کی جانب گئی اور ایک بڑھیا سی اپنی دوست کے تھما دی۔ میرے ساس کے چہرے پر ایک پرسرار مسکراہٹ تھی۔ اگلے ہی لمحے میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی جب میرے ساس نے اپنے دوست سے کہا وہ کام مکمل کر چکی ہے اور ایک تیر سے دو شکار ہو گئے۔ ایک طرف شوہر کو یہ دوائی ملا کر دینے سے بستر پر لگا دیا گیا اور دن پہ دن انہیں کمزور کر کے ختم کر دیا، جبکہ دوسری جانب بہو کو بھی ٹھکانے لگا دیا۔ مجھے اپنے کانوں پر یقین نہیں آ رہا تھا کہ میری ساس اس حد تک بھی جا سکتی ہے۔ دوسری عورت جو کہ میری ساس کی دوست، اب وہ میرے بارے میں پوچھ رہی تھی، جس پر وہ عورت بتا رہی تھی کہ میں اس گھر میں رہوں گی کیونکہ ایک ملازمہ کی بھی ضرورت ہے۔ اس لمحے مجھے اپنی سنگین غلطی کا احساس ہو چکا تھا۔ مجھے اس دن اپنی دیورانی کے ساتھ یہ ظلم نہیں ہونے دینا چاہیے تھا اور بعد میں سچ بول کر اسے بچا لینا چاہیے تھا۔ میری ساس پر یقین نہیں آ رہا تھا، میری ساس اس حد تک بھی جا سکتی ہے۔ میں اس گھر سے اس لڑکے کے ساتھ بھاگ گئی تھی۔ جس لڑکے کے ساتھ میں بھاگی تھی، اس کا اپنا بھی کوئی مضبوط ٹھکانہ نہیں تھا، اس لیے وہ رات مجھے اپنے دوستوں کے پاس لے گیا اور کہا آج رات یہیں رہیں گے، لیکن مجھے کچھ ٹھیک نہیں لگ رہا تھا۔ مجھے رات 4 بجے میری آنکھ لگی تو مجھے خبر ہی نہ ہوئی اور جب صبح جاگی تو میرے زیورات والا بیگ غائب تھا۔ وہ رات نہ جانے وہ کون چوری کر لے گیا تھا۔ میں جس